बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, वल्लाहु आलम, मैं इस चीज़ को अहलियान पशीन की खुशकिस्मती समझूँ या बदकिस्मती। कल बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला जनाब जाम कमाल साहब पशीन के दौरे पर आए, जिनको देखने के लिए 3.5 साल हमारी आंखें तरसती रही, लेकिन उन 3.5 सालों में हम जाम साहब का दीदार न कर सके। लेकिन हुकूमत से महरूमी के बाद, वज़ारत आला से महरूमी के बाद, जनाब जाम कमाल साहब को, जो मेरे लिए इंतहाई रिस्पेक्टेड हैं, बहुत ही काबिल एहतराम हैं, उन्हें पशीन याद आया और फिर पशीन में हल्का PB-20 जो कि मेरा हल्का है वो याद आया। खुदा खबर वो हकायक जाम साहब को भी मालूम है कि उन्होंने हुकूमत से महरूमी के बाद मेरे गांव का क्यों रुख किया। ये वजूहात अपनी जगह पर मौजूद हैं। आगा साहब, आपको तो खुश होना चाहिए, बलोच और पश्तून तो बहुत मेहमान नवाज होते हैं। इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं। अगर वो सिर्फ खाना खाने के लिए आते तो मैं उन्हें एक परतकल्लुफ ज़ुहराना दे सकता था, लेकिन आमद के पीछे जो मुहर्रिकात कार फरमाते, मुझे उनसे इख्तिलाफ है। मसला ये है, जाम साहब अगर सिर्फ खाना खाने के लिए आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम, मुझे अभी डेट दें, मैं यहीं फ्लोर पे ऐलान करता हूं कि सारी असेंबली आपके साथ, हुरमज़ई में आप मेरे मेहमान हैं। लेकिन खाने के आड़ में स्कीमों का इफ्तिताह करना, वहां रिबन काटना, क्रिकेट ग्राउंड या क्रिकेट स्टेडियम, और वो भी खुद साख्ता, ना मालूम किसकी जमीन है, ना मालूम कौन सा ग्राउंड है, ना मालूम जाम साहब आपको कौन वहां का लेकर गया और क्यों लेकर गया, किस मकसद के लिए लेकर गया, वल्लाहु आलम, जाम साहब खुद बता सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आई वांट टू एक्सप्लेन दिस पॉइंट, वो ये कि बलूचिस्तान के मौजूदा वज़ीर आला हमें ये यकीन दहानी करा चुके हैं कि बलूचिस्तान के हर हल्के का MPA अपने हल्के में चीफ मिनिस्टर की हैसियत रखता है। PB-20 में मेरे होते हुए कोई शख्स आइंदा इस गरज से और इस तस्वुर के साथ मेरे हल्के में कदम न रखे कि वो मेरे स्कीमों का इफ्तिताह करेगा। मैं इस चीज पर जाम साहब से और उनके साथ जो लोग सरकारी ओहदा रखते हुए वहां मौजूद थे, इस पर पुरजोर एहतजाज करता हूं और ये उम्मीद रखूंगा बजा तौर पर कि अगर आपने ये सोच रखा है कि बलूचिस्तान और बलूचिस्तान असेंबली, उसमें बोलने वाले और उसमें हकायक से पर्दा उठाने वाले मौजूद नहीं, तो ये मेरे ख्याल में गलत फहमी है। मैं ऑनरेबल फ्लोर पर इस बात को वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि PB-20 से ताल्लुक रखने वाले तमाम स्कीमात, उनकी ऑथराइजेशन वो हल्का के MPA के हवाले हो चुकी हैं। इसलिए आइंदा के लिए
کوئی شخص ان اسکیموں کا افتتاح کرنے کے لیے. شکریہ سید عزیز اللہ آغا صاحب. مجھے تھوڑا سا وقت دیں. آپ کا پوائنٹ ریکارڈ ہو گیا. میرے خیال مجھے سے اسمبلی کی کارروائی کی طرف آتے ہیں. مجھے تھوڑا سا وقت دے دیں. مختصر 1-2 منٹ مجھے دے دیں. جناب اسپیکر، ہم بلوچستان کے لوگ روایت رکھتے ہیں. ہمارے انتہائی اہم اور بہت تابناک روایات ہیں، سیاسی حوالے سے بھی، قبائلی حوالے سے بھی، معاشرتی حوالے سے بھی. اگر ہم ان روایات کو پس پش ڈالیں گے، اگر ہم ان روایات کا احترام نہیں کریں گے، تو پھر بلوچستان اور اس کا جو قبائلی معاشرہ ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے. اس لیے میں گزارش کروں گا کہ بلوچستان کے جتنے بھی سیاسی اور قبائلی روایات ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایسی ایکٹیویٹی سے گریز کیا جائے جس سے ہمارا قبائلی اور سیاسی ماحول خراب ہونے کا اندیشہ ہو. اس لیے جناب اسپیکر، بلوچستان اسمبلی کے ایک ممبر کی حیثیت سے میں یہ گزارش کروں گا کہ میرے حلقے میں جتنی بھی اسکیمیں ہیں، میرے حلقے میں جتنے بھی ترقیاتی کام ہیں، ان کے ساتھ چھیڑ خوانی نہ کی جائے، انہیں نہ چھیڑا جائے، انہیں ڈسٹرب نہ کیا جائے. اور ان کی جو ایک حقیقت ہے اور ان کی جو ایک حیثیت ہے اس کو بھانپتے ہوئے اس انداز میں اس ماحول کو پروان چڑھایا جائے کہ جس سے ہمارا یہ مقدس ماحول، یہ پرامن ماحول، یہ شائستہ ماحول وہ متاثر نہ ہو. شکریہ سید عزیز اللہ آغا صاحب. جناب اسپیکر، میں بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے یہ امید رکھوں گا کہ اس موقع پر آپ رولنگ دیں کہ جام کمال صاحب نے جس اسکیم کا افتتاح کیا ہے ورمزئی قلعے میں، اسے کوئی قانونی اور کوئی آئینی حیثیت حاصل نہیں، لہذا اس چیز کو ایک ایسے انداز میں ڈیل کیا جانا چاہیے کہ جس سے ممبران اسمبلی کا استحقاق مجروح نہ ہو. میں انہی باتوں کے ساتھ شکریہ، بڑی مہربانی، بہت نوازش.